نحمدہ व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व बारिक वसल्लम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। बेस्ट पुरानी वज़ाइफ की तरफ से हमारे तमाम बहन भाइयों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज जो वजीफ़ा मैं आपसे शेयर करने लगी हूँ वो हर तरह की परेशानी के लिए है। अगर आपका कोई भी मसला हो, कोई भी परेशानी हो या कोई भी रुकावट हो जो हल ना हो रही हो, कोशिश करने के बावजूद भी आप थक चुके हों, हार चुके हों, लेकिन किसी परेशानी या किसी रुकावट का कोई भी हल ना निकल रहा हो, तो आपने क्या करना है कि मायूस नहीं होना, नाउम्मीद नहीं होना, क्योंकि नाउम्मीदी और मायूसी कुफ्र है। या आपका कोई काम ऐसा हो जो होते होते रुक जाता हो, यानी आप किसी काम को करने लगते हैं लेकिन वो काम जब तकमील को पहुंचता है तो उसमें ऐसी कोई रुकावट हायल हो जाती है कि वो रुक जाता है और वो तकमील तक नहीं पहुंच सकता। और इसी तरह अगर आप किसी सख्त से सख्त तरीन मुसीबत में मुब्तला हो जाएं, यानी ऐसी कोई मुसीबत हो जिसमें आप फंस जाए और आपको निकलने का कोई भी रास्ता नज़र नहीं आ रहा हो, तो आप इस वजीफ़े को ज़रूर करें। और इसी तरह अगर आप मकरूज़ हो गए हैं, यानी आप इतने कर्ज़दार हो गए हैं कि आपको कर्ज़ अदा करने का कोई भी ज़रिया नहीं नज़र आ रहा, लेकिन आपने जिससे कर्ज़ लिया है वो आपको मुसलसल तंग कर रहा है कि मेरा कर्ज़ अदा करो, और वो आपको ढील भी नहीं दे रहा। और आप इसी तरह अगर आप कर्ज़ के हवाले से परेशान हैं और कर्ज़ से आपकी कमर टूट गई है, तो आप ये वजीफ़ा करें। और इसी तरह अगर कोई हमारा बहन भाई किसी नागहानी आफत में फंस गया है या किसी रंजो गम में मुब्तला है, तो इंसान का जो सबसे बड़ा गम होता है, रंजो गम होता है, वो औलाद का होता है। बाज़ औक़ात कुछ हमारे बहन भाई ऐसे हैं जो औलाद जैसी नेमत से महरूम है, और जो लोग औलाद जैसी नेमत से महरूम होते हैं हमेशा वो औलाद के ना होने की वजह से एहसासे कमतरी में मुब्तला हो जाते हैं कि उनकी औलाद नहीं है। जब वो दूसरों को देखते हैं तो अपने अंदर कमियां महसूस करते हैं। या बाज़ औक़ात हमारे ऐसे बहन भाई हैं कि जिनकी औलाद तो होती है लेकिन वो नाफरमान होती है, सरकश होती है, गलत कामों में मुब्तला हो जाती है, वालिदैन की बात नहीं मानती, या गलत कामों में मुब्तला से मुराद शराब, जुआ, गलत किस्म की सोसाइटी में पड़ जाते हैं। तो ये भी वालिदैन के लिए बहुत ही ज़्यादा दुख और तकलीफ़ और गम का हिसाब होता है, जो वालिदैन ही समझ सकते हैं। और इसी तरह अगर कोई भी हमारा बहन भाई किसी भी गम में मुब्तला हो, दुख में मुब्तला हो, तकलीफ़ में मुब्तला हो, जिससे उसको छुटकारा ना हासिल हो रहा हो, तो वो इस वजीफ़े का सहारा ले, तो इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको इस तकलीफ़ से, इस गम से निजात दे देंगे। तो ये जो वजीफ़ा मैं आज आपको बताने लगी हूँ, इस वजीफ़े के फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। इस वजीफ़े के करने से आप करोड़पति बन जाएंगे, और ये वजीफ़ा आपके दिल को सकून बख्शेगा, आपके दिल को इत्मीनान बख्शेगा। जब भी आप परेशान हों, बेसकून हों, बेचैनी महसूस करें, तो फ़ौरन आप इस वजीफ़े को करना शुरू कर दें। तो इसी तरह इस वजीफ़े के बरकत से आपके घर में रहमतें, बरकतें नाजिल होना शुरू हो जाएंगे, आपके घर में रिज़्क़ की फरावानी शुरू हो जाएगी। तो गर्ज़ के ये वजीफ़ा हर मुश्किल, हर परेशानी, और इसी तरह कोई हमारा बहन भाई कर्ज़ में मुब्तला है या कोई किसी सख्त बीमारी में मुब्तला है, जैसा कि आपको भी पता होगा आजकल कि कैंसर कितना आम हो गया है। हर दूसरे बंदे के बाज़ औक़ात गुर्दे ख़त्म हो जाते हैं, आखिरी स्टेज पे कैंसर होता है, तो पता चलता है कि फ़लाँ भाई को, फ़लाँ बहन को कैंसर है, गुर्दों का कैंसर है, हड्डियों का कैंसर है, ब्लड कैंसर है। और इसी तरह अगर किसी को लकवा हो गया है, गर्ज़ के कोई भी सख्त से सख्त, ख़तरनाक से ख़तरनाक बीमारी अगर किसी हमारे बहन भाई को है, या वो किसी गम
مصیبت یا تکلیف یا کسی ناگہانی آفت میں مبتلا ہو گیا ہے، تو انشاءاللہ اگر آپ اس وظیفے کو کریں گے تو اللہ رب العزت آپ کو ہر چیز سے چھٹکارا حاصل کر دیں گے، اور آپ کے جتنے بھی مقاصد ہیں، چاہے وہ دینی ہیں چاہے وہ دنیاوی ہیں، چاہے جس طرح بھی آپ کے مقاصد ہیں، اللہ رب العزت آپ کو اس میں کامیابی حاصل دیں گے۔ اور جتنے بھی آپ کے اگر آپ ترقی کرنا چاہتے ہیں تو اللہ رب العزت آپ کے لیے ترقی کی راہیں کھول دیں گے۔ تو کیا ہے کہ وظیفہ کرنے کا طریقہ کار کیا ہے کہ آپ نے اس وظیفے کو کس طرح کرنا ہے؟ تو وظیفہ پڑھتے وقت آپ نے تعداد کی کمی اور بیشی نہیں کرنی، نہ وظیفے میں ہم نے کمی کرنی ہے اور نہ ہم نے زیادتی کرنی ہے۔ اور اس وظیفے کے لیے وقت کی کوئی بھی قید نہیں ہے، دن ہو یا رات ہو، غرض کہ آپ کسی بھی وقت جب بھی آپ آسانی دیکھیں کہ آپ کے لیے فلاں وقت میں آسانی ہے تو آپ اس وقت بھی اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ جب بھی آپ کو سہولت میسر ہو آپ اس وظیفے کو کر لیں، لیکن کوشش کریں کہ دوران وظیفہ کوئی بھی دنیاوی گفتگو مت کریں، اور وظیفہ خاص اپنے رب کو حاضر اور ناظر جان کر کریں، اور اپنے رب کو یہ بتائیں کہ ہم تیرے محتاج ہیں، اگر تو ہماری ان ساری پریشانیوں اور غموں کو نجات ہمیں نہیں دے گا تو کوئی بھی شخص ہمیں نجات دینے والا نہیں ہے، کیونکہ وہ ہمارا خالق ہے اور وہ ہمارا مالک ہے، ہمارا رازق ہے، وہی ہمیں رزق دیتا ہے، وہ اسی نے ہمیں پیدا کیا ہے اور اسی نے یہ تکلیفات ہم پر بھیجی ہیں۔ اگر وہ نہ ہٹائے تو کوئی بھی شخص اس کو ہٹانے والا نہیں ہے، تو اس لیے ہم نے خاص اپنے رب سے دعا مانگنی ہے کہ وہ ہمیں ان تمام تکلیفات سے نجات دے دے۔ تو کیا کرنا ہے کہ آپ جب بھی وظیفہ کرنے بیٹھیں کوشش کریں کہ باوضو حالت میں بیٹھیں، اور دوران وظیفہ کسی بھی قسم کی گفتگو مت کریں، تنہائی میں بیٹھ کے اس وظیفے کو کریں تاکہ آپ کی تمام توجہ وظیفے کی طرف ہو اور اپنے مقاصد کی طرف، اور خاص اللہ کی طرف ہو کہ جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، کیونکہ جس نے ہمیں پیدا کیا ہے ہم اسی سے ہی مانگیں گے۔ تو کیا کرنا ہے کہ آپ نے ہر روز وظیفہ کرنا ہے، کسی دن بھی اس وظیفے کے بیچ میں آپ نے ناغہ نہیں کرنا، تو ہر روز آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے، بلکہ زندگی کا معمول بنا لینا ہے۔ تو آپ دیکھیے گا کہ کچھ ہی دنوں کے وظیفے سے آپ کو خود اس میں اثر نظر آئے گا۔ تو آپ نے وظیفہ کرتے ہوئے اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اس کے بعد یا فتاح اس کی ایک تسبیح، یا فتاح اس کی ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ، اور اگلی تسبیح ہے یا وہاب، یہ بھی ایک تسبیح ہے یعنی 100 مرتبہ، یا فتاح یا وہاب، ایک تسبیح یا فتاح کی آپ نے کرنی ہے، ایک تسبیح آپ نے یا وہاب کی کرنی ہے، اور ایک تسبیح آپ نے یا رزاق اس کی کرنی ہے، اور ایک تسبیح آپ نے یا معز اس کی کرنی ہے۔ یعنی آپ نے یہ 4 تسبیحیں کرنی ہے، یعنی 400 مرتبہ، 100 مرتبہ آپ نے یا فتاح پڑھنا ہے، اور دوسری مرتبہ آپ نے 100 دفعہ یا وہاب پڑھنا ہے، اور اسی طرح تیسری مرتبہ آپ نے یا رزاق یہ 100 مرتبہ پڑھنا ہے، یا معز یہ آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تو یہ چاروں اللہ رب العزت کے صفاتی نام ہیں، اور یہ 4 تسبیحیں ہو جائیں گی۔ آپ نے وظیفہ کرتے ہوئے اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس کے بعد اس وظیفے کو کرنا ہے۔ جب آپ یہ وظیفہ کریں گے تو دیکھیے گا اللہ رب العزت آپ کو کتنا قلب کا سکون عطا کریں گے کہ آپ خود ہی اس وظیفے کو زندگی کا معمول بنا لیں گے، اور آپ اگر اس وظیفے کو نہیں کریں گے تو آپ کا دل بے چین رہے گا۔ غرض کہ آپ جب اس وظیفے کو شروع کریں تو کسی سے گفتگو مت کریں، اور جب آپ فارغ ہو جائیں تو اپنے رب سے دعا کریں اور پھر وہاں سے اٹھ جائیں، اور انشاءاللہ کچھ ہی دنوں کے وظیفے سے آپ کو خود اس کا اثر نظر آ جائے گا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت آپ کو اور مجھے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔